बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोहतरम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान हकीम दिलशाद हुसैन तबस्सुम, मेंबर अमेरिकन इनफर्टिलिटी एसोसिएशन USA। मोहतरम नाज़रीन, हस्ब साबिक आज भी हमारे पास ढेरों मुफीद मालूमात मौजूद हैं जो बेऔलाद मरीज़ों के लिए यकीनन एक उम्मीद का पैगाम होंगे। मोहतरम नाज़रीन, हमारी दुआ है कि हर आंगन औलाद की खुशियों से महकता रहे, लेकिन अगर खुदा न खास्ता आप में से कोई भी कपल औलाद जैसी नेमत से महरूम है तो हमारी तिबी तहकीक से ज़रूर फ़ायदा उठाइए। आज का हमारा मौजू बेलगिरी है, जिसमें हम बेलगिरी के फ़वाइद के साथ साथ मुरब्बा बेलगिरी और बेलगिरी के शरबत और बेलगिरी के जूस के हवाले से फ़वाइद को ज़ेरे बहस लाएंगे ताकि तमाम बनीन इंसान की भी भलाई हो सके। बेलगिरी क्या है और इसके फ़वाइद क्या है? यूँ तो किसी भी एक प्रोग्राम में किसी भी कुदरत की बनाई एक चीज़ का अहाता करना एक नामुमकिन सी चीज़ है, लेकिन चीज़ा जो मुख्तसर उसके फ़ायदे हैं उस पर इंशाअल्लाह हम कोशिश करते हैं रोशनी डालने। बेलगिरी के फल को अमूमन नीम पुख्ता या कच्चा जिसे कहते हैं हम तोड़ लेते हैं और फिर इसको धूप में खुश्क कर लेते हैं और यही फिर काबिल इस्तेमाल होता है। बेलगिरी के फल को ताज़ा काट कर उसका गुद्दा हासिल करके उससे शरबत भी बनाया जा सकता है। खुश्क बेलगिरी को जब काटते हैं तो उसके अंदर से सुरख इलाकों के बेलगिरी के अंदर सफ़ेद रंग के बीज बकसरत पाए जाते हैं। ये भी अपनी जगह इस्तेमाल होती हैं, ये फिर किसी मौजू पर ज़ेर बहस लाएंगे। जैसा कि अपने पहले प्रोग्राम में मैं बी या सफ़र जल के ऊपर से रासल गुफ्तगू कर चुका हूँ और बताने का मकसद सिर्फ ये है कि बी या सफ़र जल और बेलगिरी दो अलग अलग दरख्तों के फल हैं जिनके मिजाज जिनके फ़ायदे भी एक दूसरे से काफ़ी मुख्तलिफ हैं। इसलिए मरब्बाजात को या इन फलों को इस्तेमाल करने से पहले इन दोनों के अंदर फ़र्क को ज़रूर पहचानें ताकि आपको इसका बहुत सारा फ़ायदा मिल सके। बेलगिरी का फल तकरीबन पकने के बाद एक पाव से लेकर आधा किलो और बाज़ इलाकों के जो दरख्तों के अंदर फल होते हैं, दरख्तों पर जो फल लगते हैं उसमें तकरीबन 1 किलो तक भी मौजूद होता है। बेलगिरी का फल का जो दरख्त हैं पाकिस्तान और हिंदुस्तान में बकसरत पाए जाते हैं। अगर हम इसके मिजाज पर बात करें तो तिब्बा हजरात के अंदर ये गर्म मिजाज 1 दर्जे और खुश्क 2 दर्जे में आता है और बाज़ तिब्बा हजरात के नज़दीक दर्जा सोम में आता है, लेकिन मेरे नज़दीक ये दर्जा 2 में ज़्यादा मुनासिब, मतलब इसको हम समझते हैं कि ये दर्जा 2 से ज़्यादा इसमें खुश्की नहीं है। बेलगिरी फल पकने के बाद इसमें कदरे मिठास भी आ जाती है। बेलगिरी के फ़ायदे के एतबार से ये पुराने दस्तों में बहुत मुफीद है, जिसे हम सुफरावी दस्त भी कहते हैं या गर्मियों के पैखाने भी हम कहते हैं। इसमें यह बेहद मुफीद है। बेलगिरी का शरबत, बेलगिरी का जूस, उसके गुद्दे का या मुरब्बा बेलगिरी, तीनों आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। इंशाल्लाह इसमें फ़ायदा होगा। हर किस्म के जारी खून जैसे बवासीर है, नक्सीर है या मुंह के रास्ते खून आने को ये रोकने में बहुत एक अच्छा किरदार अदा करता है। आंतों के फासद मादे को ये साफ करता है, पैखाने में आने वाले आऊं और खून को बंद करता है। छोटे बच्चों में इसहाल या पेटिस के लिए बेलगिरी के गुद्दे का शरबत बनाकर या फिर अगर बच्चा बड़ा है तो मुरब्बा बेलगिरी भी इस्तेमाल करवा सकते हैं। इंशाल्लाह इससे फ़ायदा होगा। गर्ज़ ये है कि अमराज मैदा और आंतों के अमराज में बेहद फ़ायदेमंद है। आप इन तमाम मकासद के लिए बेलगिरी की गुद्दे का जूस या बेलगिरी के गुद्दे का शरबत या मुरब्बा बेलगिरी इस्तेमाल कर सकते हैं। इन तमाम के फ़ायदे यकसा हैं। मुरब्बा बेलगिरी सफरावी पेटिस में बेहद मुफीद है, जिसे हम गर्मियों के पखाने भी कहते हैं, इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं और इसमें बेहद फ़ायदेमंद भी है। और गर्मियों में मुरब्बा बेलगिरी के इस्तेमाल से हिद्दत गर्मी और जिस्म के अंदर राहत भी महसूस होती है। और ये मुरब्बा बेलगिरी मुकव्वी मैदा भी है, जिगर भी है, दिल को भी तक़वियत देता है। मौसम गर्मा में
بیلگری کے تازے گدے کو رات کو پانی میں بھگو کر صبح چھان کر حسب ذائقہ شہد ملا کر پی لینے سے بہت سارے فوائد حاصل ہوتے ہیں. اس میں معدے کے امراض، آنتوں کے امراض، دل جگر کو یہ تقویت دیتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ مثانے کی گرمی اور خون کی دد کو بھی کافی حد تک کم کرتا ہے. اب ہم مربع بیلگری کی نیوٹریشن ویلیو پر بھی بات کر لیتے ہیں. مربع بیلگری میں یا بیلگری کے اندر ٹینین نام کا ایک مادہ کافی مقدار میں پایا جاتا ہے جو بہت سے امراض میں فائدہ مند ہے. دیگر اجزاء کے اندر 100 گرام بیلگری کے اندر تقریباً 140 کے قریب کیلوریز ہوتی ہیں. 61% اس میں پانی موجود ہوتا ہے. 33 گرام کے قریب کاربوہائیڈریٹ اس میں ہوتا ہے اور اس میں فیٹ نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے تقریباً 0.3 گرام. پروٹین اس میں تقریباً 1.8 گرام ہوتا ہے. اس میں بہت زیادہ مقدار میں کیلشیم اور مختلف قسم کے وائٹامنز بھی پائے جاتے ہیں. مربع بیلگری یا بیلگری کے گدے کا شربت گرمیوں میں بکثرت استعمال کرنا چاہیے. یہ بے چینی کو دور کرتا ہے، جسم کو راحت دیتا ہے اور پانی کی کمی کو بھی دور کرتا ہے. چونکہ ہمارا ادارہ جس کا نام اسلامی فرٹیلٹی سینٹر ہے، جہاں پر گزشتہ 38 سال سے زیادہ عرصے سے بے اولاد خواتین حضرات کا نہایت کامیاب اور پورے اعتماد طریقے سے اسلامی ہربل ادویات بغیر کسی بھی قسم کے سائیڈ افیکٹ میڈیسن کے استعمال سے کیا جاتا ہے. دنیا میں صرف اور صرف اسلامی ہربل ادویات ہی ایسی ہیں جو ہر قسم کے مضر اثرات سے پاک ہیں. ہمارا ادارہ بھی کسی قسم کے کشتہ جات، کیمیکل اور مضر اثرات ادویات کا ہرگز استعمال نہیں کرتا. اس لیے اس کو سیف میڈیسن بھی، نیچرل میڈیسن بھی اس کو کہتے ہیں. چونکہ ہمارا ادارہ بے اولاد خواتین حضرات کا علاج کرتا ہے، حمل اور حمل کے بعد والے جو مسائل ان کو بھی ہم زیر بحث لاتے ہیں. اس لیے ہمارے موضوعات بھی وہ ہوتے ہیں جو کسی نہ کسی انداز میں بے اولاد خواتین حضرات اور حاملہ خواتین کے امراض میں اللہ پاک کے حکم سے ان کے لیے شفا یابی کا سبب بن سکتے ہیں. بیلگری اور مربع بیلگری کے انتخاب بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے. وہ تمام خواتین جو حمل کے دوران اور خاص طور پر اگر خواتین گرمیوں کے موسم کے اندر پریگننٹ ہیں یا حامل ہیں تو مربع بیلگری ایک بہت فائدہ مند ہے ان کے لیے. مربع بیلگری کے استعمال سے پیاس کی شدت کے اندر کمی محسوس ہوگی. اگر خدا نخواستہ دوران حمل پیچس لگ جائیں تو اس کا استعمال بے خطر ہو کر آپ کر سکتے ہیں. جسم کے اندر جو گرمی جسے ہم عدت کہتے ہیں اس کو یہ دور کرتا ہے، راحت دیتا ہے، بے چینی کو کم کرتا ہے، پانی کی کمی کو دور کرتا ہے اور جسمانی کمزوری کو بھی دور کرتا ہے. بیلگری میں کیلشیم کی موجودگی زچہ اور بچوں کو بیک وقت فائدہ دیتا ہے، خاص طور پر ہڈیوں کو درد کو دور کرتا ہے. آخر میں مربع بیلگری اپنے اندر بے پناہ فوائد رکھتا ہے. مختصراً ضروری فوائد آپ کی خدمت میں عرض کر دیے ہیں. مزید آپ میرے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر کے معلومات لے سکتے ہیں. شکریہ. محترم ناظرین، ہماری دعا ہے کہ ہر آنگن اولاد کی خوشیوں سے مہکتا رہے. لیکن اگر خدا نخواستہ کوئی بھی کپل ابھی تک اولاد جیسی نعمت سے محروم ہے تو ہماری طبی تحقیق سے ضرور فائدہ اٹھائیے. اور وہ خواتین و حضرات جنہیں ڈاکٹر حضرات نے IVF، IUI، ICSI یا دیگر کسی بھی حوالے سے ٹیسٹ ٹیوب کا مشورہ دیا ہے تو ہماری ان سے بڑی معتبرانہ گزارش ہے کہ ان تمام چیزوں سے، ان تمام سلسلوں سے پہلے ایک مرتبہ ہم سے ضرور کنسلٹ کریں. انشاءاللہ ان چیزوں کی ضرورت باقی نہیں رہے گی. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پاکستان زندہ باد. صرف ایک بار کی ملاقات سے آپ کی مایوسی خوشیوں میں بدل جائے گی. آپ حکیم صاحب سے لاہور، راولپنڈی، سیالکوٹ، فیصل آباد، سرگودا، ملتان، حیدرآباد، کراچی میں وقت لے کر ملاقات کر سکتے ہیں. آپ بھی ہماری طبی تحقیق سے فائدہ اٹھائیں. بچے کی مسکان کا نزدیکی سے احساس. آپ حکیم صاحب سے روزانہ ان کے لاہور مطب میں وقت لے کر ملاقات کر سکتے ہیں. ایڈریس: اسلامی فرٹیلیٹی سینٹر نزد مینار پاکستان، احمد علی روڈ، لاہور. آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے اس پروگرام کو سبسکرائب کریں،
لائک کریں، شیئر کریں تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں۔